अजीज़ दोस्तों, बुज़ुर्ग और भाइयों, हज़रत अल्लामा इस्माइल हक़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह ने फरिश्तों से कहा कि मैंने इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा, ज़मीन पे नायब बनाऊंगा। कालू अताजअलु फीहा मन युफ़सिदु फीहा व यस्फिकु दिमा व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक। काला इन्नी अअलमु मा ला तअलमून। फरमाया मैं ज़मीन पे नायब बनाने वाला हूँ। तो कहने लगे या अल्लाह वो तो फसाद फैलाएगा, खून रेज़ी करेगा। तो अल्लाह ने फरमाया जो तुम जानते हो वो मैं, जो मैं जानता हूँ वो तुम, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते, तुम्हें नहीं पता। तो अल्लामा इस्माइल हक़ी फरमाते हैं वो क्या था जिसको फरिश्तों को नहीं पता था? फरमाते हैं ये वही इंसान के अंदर जो अल्लाह के कुर्ब के मुतलाशी होने का जज्बा था। फरिश्ते उसे जानते, लोहे महफूज में ये तो पढ़ लिया था कि ये फसाद करेगा, ये तो पढ़ा था कि अबू जाल फसाद करेगा। ये नहीं पढ़ सके थे कि अबू बकर रोया भी करेगा। ये तो पढ़ लिया था उन्होंने, ये तो पढ़ लिया था कि अखनस बिन शुरैक तलवारें निकाल के लोगों को कत्ल करेगा। ये नहीं पढ़ा था कि मौला अली शेर खुदा मजदूरी करेंगे और जो मजदूरी मिलेगी वो अल्लाह के बंदों में तकसीम कर दिया करेंगे। ये तो उन्होंने पढ़ लिया था कि अबुल बुख्तरी, अबू लहब ये लोगों के गले काटेंगे। पर ये नहीं पढ़ा था कि उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहत के जमाने में भी करोड़ों का माल अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दिया करे। वो जो इंसान के अंदर तलब है, वो जो तड़प है, वो जो शौक है, वो जो कैफियत है, वो जो मार्फत का नूर है, ये अल्लाह को बड़ा ही पसंद, ये बड़ा ही पसंद। इसलिए हदीस कुदसी में रब फरमाता है मुझे तलाश करना हो तो टूटे हुए दिलों में तलाश किया, टूटे हुए दिलों। अब वो मैं मार्फत की क्या बात करूंगा, पहले तो मैं क्या कर सकता हूं, लेकिन अगर मैं करूं भी कहीं से चलो पढ़ के तो करूं कहां? मैं तो अभी तक लोगों से 5 नमाजों का वादा ले रहा हूं। वो मार्फत की बात, कुर्ब इलाही का रास्ता, वो तो बड़ी दूर की बात है, वो तो बड़ी आगे की है। अभी तक तो हम ये वादा ले रहे हैं कि दाढ़ी रख लोगे, सच बोलोगे, हलाल खाओगे। मतलब वो जो हमारे बुजुर्गों ने लिखा, वो जो जज्ब है, वो जो कैफियत है, वो जो इबादत है, वो जो तड़प है, और वो फिर जो एक मकाम है कि इंसान अपने रब की इस तरह इबादत करे कि वो अपने रब को देख रहा है। आप किताब सुन्नत का जब मुताला करते हैं तो आप गौर फरमाएं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना मुख्तलिफ सूरतों के फजाइल बयान किए। फिर नबी पाक अलैहि सलाम ने अल्लाह के मुख्तलिफ अस्मा का, मुख्तलिफ नामों की फजीलत बयान की। फरमाया जो आदमी सुबहान अल्लाह कहता है उसे 30 नेकियां मिलती हैं, और जो तस्बीह फातिमा ही पढ़ ले रदी अल्लाह ताला अन्हा। तस्बीह फातिमा यानी 33 बार सुबहान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह, 34 बार अल्लाहु अकबर। जो शख्स ये पढ़ ले उसके गुनाह समुंदर की झाग के बराबर भी हों। समुंदर की झाग, कौन मापेगा कि समुंदर कहां से चला और कहां पहुंचा? तो फरमाया समुंदर की झाग के बराबर भी अगर उसके गुनाह होंगे, इतना बड़ा पापी भी हो, तो ये अल्लाह का जिक्र करने की बरकत से, तस्बीह फातिमा पढ़ने की बरकत से अल्लाह उसके गुनाहों को माफ फरमा दे। नमाज में, इबादत में दिल लग जाए तो मतलब ये कि खुशू हासिल हो गया। वो कहे कि मैंने बड़ी झोंक के रुकू किया और बड़ी मैंने दबा के सजदा किया, तो अहकाम तो ऐसे ही है, करना तो ऐसे ही चाहिए। लेकिन खुशू का माना क्या है? दिल का लगना। गौर करना है आपने बात पे। खुशू का माना, दिल जब तक नहीं लगता नमाज में खुशू नहीं, दिल जब तक नहीं लगता तिलावत में लज्जत नहीं, दिल जब तक नहीं लगता जिक्र का मजा नहीं, दिल जब तक नहीं लगता गुलामी का मजा नहीं, दिल जब तक नहीं लगता अकीदत, मोहब्बत, ये सारे लफ्ज बेमाने। दिल लगना बड़ा जरूरी है। अब एक हदीस जब पढ़ूंगा ना तो आप कहेंगे कि इतनी बड़ी बात और हमें खबर ही नहीं कि दिल लगना कितना जरूरी है। नबी पाक अलैहिस्सलाम का फरमान सही मुस्लिम में मौजूद है। हुजूर ने फरमाया मैं उस दिल से पनाह मांगता हूं जो दिल तो हो पर उसमें खुशू ना हो। पनाह मांगता हूं उस दिल से, दिल हो पर वो लगा हुआ ही ना हो, ना नमाज में लगे, ना इबादत में लगे, ना वो अल्लाह के जिक्र में लगे। मैं पनाह मांगता हूं ऐसे दिल से। वो कोई दिल है? वो दिल है कोई पत्थर बन गया जिसमें खुशू ही कोई नहीं, जो पैसों में बड़ा ज्यादा लगता है, गप्पों में बड़ा ज्यादा लगता है,
کھانے پینے میں بڑا زیادہ لگتا ہے، آوارگی میں بڑا لگتا ہے، عبادت میں نہیں لگتا، تو پھر اس کا علاج کرانا چاہیے۔ دل کو لگانے کی طرف توجہ کرنی چاہیے۔ دل جب لگ جاتا ہے نا تو پھر وہ جدھر لگ جاتا ہے پھر وہ ادھر ہی رہتا ہے، دائیں بائیں نہیں جاتا، اور جب لگتا نہیں تو پھر وہ گھومتا ہی رہتا ہے، وہ آوارہ ہی رہتا ہے، پھر اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی۔ اس کا لگ جانا بڑا ضروری ہے۔ اس دل کو اللہ اور اس کے رسول کے راستے میں لگا دینا یہ بڑا اہم اور بڑا ضروری امر ہے۔ نہیں نہ لگے گا تو یہ خراب ہو جائے گا، بگڑ جائے گا، اس پر محنت کی ضرورت ہے۔ نبی پاک علیہ وآلہ وسلم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو غلام تھے نا، ان کا جب دل نہیں لگتا تھا تو دل کی شکایت کرتے۔ ایک صحابی نے عرض کی، حضور میرا دل سخت ہو گیا، نرم ہی نہیں ہوتا۔ محبوب علیہ السلام نے فرمایا تو یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرا کر، اللہ تیرے دل کو نرمی عطا کر دے۔ تو کسی یتیم کے سر پہ تیرا دل لگ جائے گا، اس میں نرمی آئے گی۔ یتیم کے سر پہ تو ہاتھ رکھے گا نا، جس کا باپ فوت ہو گیا، اس کے سر پہ تو ہاتھ رکھ، اللہ تیرے دل میں نرمی پیدا کرے۔ محبوب نے بیان کیا۔ حضرت جناب سیدنا سری سختی رحمت اللہ علیہ فرماتے میرا دل سخت ہو گیا تھا، میں بڑا پریشان رہتا تھا۔ حضرت معروف کرخی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں کئی دفعہ عرض کی، میں نے کہا بابا میں اس کا کیا کروں، یہ سخت ہو گیا، مہینوں ہو گئے یہ اللہ کے خوف میں نہیں رویا، سالوں بیت گئے حضور کی نعت سن کے نہیں رویا، اب تو کتنا وقت گزر گیا ہے، اسے مدینے جانے کے لیے بھی رونا نہیں آتا، حضور یہ سخت ہو گیا ہے، کوئی رحمت کی نظر ہو، خشکی سی آ گئی ہے، عجیب سی میل چڑھ گئی ہے۔ فرماتے کئی دفعہ میں نے خواہش کا اظہار کیا۔ ایک دن نا عید کا دن تھا تو حضرت معروف کرخی نے ایک چھوٹا سا بچہ انگلی کے ساتھ لگایا ہوا تھا، تو حضرت آ رہے تھے، تو میں نے کہا حضور آپ کدھر سے آ رہے ہیں، یہ بچہ کون ہے؟ فرمانے لگے یتیم ہے۔ سارے بچے عید والے دن اخروٹ کے ساتھ کھیل رہے تھے، بیچارے کے پاس اخروٹ کوئی نہیں، تو حضور آپ کیا کریں گے؟ تو حضرت معروف کرخی کہنے لگے پیسے تو میرے پاس بھی کوئی نہیں اخروٹ خرید کے دینے کے، میں یہاں سے کھجوروں کی گٹھلیاں چنوں گا، وہ گٹھلیاں بازار میں بک جاتی ہیں، میں یہ گلیوں سے گٹھلیاں چنوں گا اور چن کے میں کہیں بیچوں گا، اور جب میں انہیں بیچوں گا تو پھر یتیم کے لیے 2-4 اخروٹ خریدنے کے قابل ہوں گا، پھر میں اسے اخروٹ خرید کے دوں گا۔ پتہ نہیں کہاں کی بات سنا رہا ہوں میں آپ کو، اور پتہ نہیں کہاں کا ذکر کر رہے ہیں بابا جی۔ بچہ یتیم ہے، بچے اخروٹ سے کھیل رہے تھے، اس کے پاس اخروٹ کوئی نہیں۔ بابا آج کا پیر تو معرفت کی بات کرتا ہے، تو یتیم کے لیے گٹھلیاں چلنے چلا ہے۔ آج کا پیر تو کہتا ہے میں اسی والے کمرے میں بیٹھ کے تمہیں بڑا عرش کے اعلیٰ کی بات بتاؤں گا، یتیم کے لیے گٹھلیاں چننا، مدرسے کے طلباء کی نوکری کرنا، یتیموں کا، غریبوں کا، ان مجبوروں کا خیال کرنا، یہ تو رواج ہی نہیں ہے آج کا۔ بابا تو کیا کہانی سنا رہا ہے؟ تو حضرت معروف کرخی کہنے لگے گٹھلیاں چنوں گا، پھر انہیں بیچوں گا، پھر جب کچھ پیسے ملیں گے نا تو میں اسے اخروٹ خرید کے دوں گا، اور فرمانے لگے جب یہ اخروٹ سے کھیل کر ہنسے گا نا تو اللہ میرے دل کو سکون عطا فرمائے گا۔ میں گٹھلیاں چننے جا رہا ہوں، میں مزدوری کرنے، تیری تلاش میں پھرا میں جنگل، پہاڑ اور دشت میں۔ تو حضرت سری سختی فرماتے ہیں میرے گھر میں پیسے تھے، میں نے کہا حضور اگر یہ نوکری مجھے مل جائے تو میں غلام جو ہوا، اگر مجھے دے دے یہ نوکری تو میں نہ کر لوں؟ فرمانے لگے تو کر لے۔ فرماتے میں اس یتیم کو پہ گھر لے گیا، وہاں سے میں نے پیسے لیے، پھر بازار لے گیا، کپڑے خریدے، اس کے لیے ٹوپی خریدی، پھر میں نے اسے 2 کھجوریں کھلائیں، پھر اخروٹ خرید کے دیے۔ حضرت سیدنا معروف کرخی کہتے ہیں اس کو میں نے چیزیں دے کے نا، وہ بچہ تھا، بچے ہی ہوتے ہیں، میں نے جب اسے اخروٹ دیے تو وہ دوڑنے لگا، میں بھی ہلکا ہلکا پیچھے چلنے لگا۔ فرماتے ہیں وہ جا کے بچوں کے گروہ میں مل گیا، وہاں درجنوں 20 بچے کھیل رہے تھے، وہ مل گیا، وہ کھیلتا رہا۔ آپ فرماتے ہیں لوگوں اس دن میرے رب نے میرے دل کو اپنے قرب کی لذت بھی عطا کی، اور میرا دل تھا میرے سینے پر، ساری رات تھا میرے سینے میں میرا دل،
پر ساری رات میرے نبی کے قدموں کا طواف کرتا رہا ہے، اب نہ لگ گیا ہے۔